बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सोना बावजूद कोशिश के नीचे नहीं आया। सोना बल्कि उसकी कीमत थोड़ी सी बढ़ गई। मुझे ये डर था कि सोना जो है वो यकीनन देखें, एक होते हैं प्रॉफिट टेकिंग या उसको करेक्शन इन द मार्केट कहते हैं कि लोग जब एक प्रॉफिट में चीज़ आ जाती है, काफ़ी प्रॉफिट हो जाता है, तो वो लोग बेचना शुरू कर देते हैं। और वाकई ऐसा भी हुआ कि बेइंतहा लोगों ने अपना जो गोल्ड जमा किया हुआ था, जो उन्होंने जिस इन्वेस्ट किया हुआ था, वो काफ़ी, जो मार्केट से रिपोर्ट है उसके मुताबिक सोने के बेचने वाले काफ़ी थे। और इस तरह होता है कि कई लोग इस तरह सोना ले लेते हैं कि उनके पास कुछ अरसे के लिए पैसे होते हैं, तो वो कहते हैं कि चलें ये एक चांस ले लेते हैं, क्योंकि गोल्ड एक ऐसी चीज़ है जिसको रखना कोई नुकसानदेह चीज़ नहीं है बहरहाल। तो वो ले लेते हैं और चांस लेते हैं, और अक्सर फ़ायदा भी ले लेते हैं, नुकसान भी हो जाता है, लेकिन बहरहाल जिन्होंने ऐसा किया इन दिनों के अंदर, तो वो उनको फ़ायदा हो गया और यकीनन उन्होंने अपना कैश आउट करा लिया, यानी कि उन्होंने अपनी रकम ले ली, अपनी जेब में मुनाफा डाल लिया। तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपना सोना बेच दिया, तो मार्केट में डिमांड जो है वो थोड़ी कम हो गई, सप्लाई ज़्यादा हो गई। तो ये भी एक डर था, और साथ ये भी था कि गवर्नमेंट किसी भी जगह पे एक्शन ले सकती है और देख सकती है कि डॉलर किस तरह तेज़ी से क्यों बढ़ रहा है, और इसको किसी तरीके से कंट्रोल किया जाए, क्योंकि ये भी एक बड़ा खौफनाक बात है। और IMF की एक शर्त भी है, शायद आप जानते हो, कि मार्केट में, ओपन मार्केट में और जो आपका इंटरबैंक मार्केट में इतना ख़ास फ़र्क नहीं है। मेरा ख्याल है 1.25 है परसेंटेज है कि इससे ज़्यादा का ना हो, तो वो मतलब IMF की ये शर्त है, उसने ये आपको इस पर स्ट्रिक्टली बाउंड किया है। तो वो अब गवर्नमेंट अपना रेट बढ़ाई जा रही है, यानी कि वो ओपन मार्केट को नहीं छेड़ रही, बल्कि अपना इंटरबैंक रेट जो है वो बढ़ रहा है, और ओपन मार्केट खुली जो है वो से छोड़ा हुआ है, जबकि इसे ओपन मार्केट को कंट्रोल करना चाहिए। और ये बात ध्यान में रखिएगा कि जो गोल्ड का रेट होता है, वो सुनहरे जो हैं वो ओपन मार्केट के हिसाब से ही निकाला करते हैं। तो खैर, अभी जो हमारी जो वीडियो है उसके 3 हिस्से हैं। तो पहला हिस्सा हम शुरू करते हैं ट्रेडिंग से। तो ट्रेडिंग में जो गोल्ड इस वक्त चल रहा है वो 1921 चल रहा है, और सुबह जो मैंने आपको कहा था वो ये था कि इसका जो रेजिस्टेंस है वो 1906 पे है, और सपोर्ट 1906 पे है, और रेजिस्टेंस जो है 1932 और फिर 46 पे है। तो अभी देखते हैं कि क्या होता है। अभी 9 बजने वाले हैं, तो मैं जब वीडियो बना रहा हूँ तो यकीनन मार्केट के अंदर कुछ हलचल पैदा हो सकती है, इम्कान है, और बढ़ने का भी इम्कान काफ़ी है। लिहाजा ये जो है आपने हो सकता है कि मेरे कहने पे बाइंग ली हो, तो बाइंग में आपको इंशाल्लाह नुकसान नहीं होगा। और फिर आते हैं नैस्डैक पे, तो 14,999 पर चल रहा है, और जब सुबह मैंने बनाया था तो 15,250 पर मैंने आपको ये कहा था कि हम सेलिंग में बैठेंगे, और उस वक्त 15,148 था। तो यकीनन कुछ लोगों ने उसके नज़दीक, यानी ये इस तरह होता है कि ये कोई एग्जैक्ट फिगर नहीं होता, आपने अपनी अक्ल के मुताबिक सेलिंग में बैठना होता है, और कुछ लोगों ने यकीनन इससे फ़ायदा भी उठा लिया होगा। ऑयल 78.69 पर चल रहा है, और मैंने सुबह ये बात कही थी कि 79 पर हम इसको सेलिंग की तरफ देखेंगे, और यकीनन हम इसको सेलिंग में ही देख रहे हैं और सेलिंग में ही बैठे हैं। अब मसला ये है कि कुछ लोग मुझसे अक्सर ये सवाल करते हैं कि SL क्या है, तो वो सेव लॉस है। हम सेव लॉस के बगैर ट्रेडिंग को बिल्कुल ख़तरनाक समझते हैं, और कई जो लोग जो हैं वो इस तरह बेइंतहा नुकसान उठा चुके हैं।
اس طرح ہوتا ہے کہ ہم کسی جگہ پہ جب ٹریڈ لیتے ہیں تو ہم ایک لاس اپنے ذہن میں متعین کر لیتے ہیں کہ اس جگہ تک ہم اس لاس کو برداشت کر لیں گے، لیکن اگر اس سے بھی زیادہ لاس ہمیں آ رہا ہوگا تو وہ ہمارے لیے خطرناک ہوگا، تو اس لاس کو ہم سیو لاس کہتے ہیں، اور اس کو ہم جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں، اور اس کو ہم جو ہے وہ لاک کر دیتے ہیں، تاکہ جیسے ہی مارکیٹ ہمارے مرضی کے مطابق نہ چل رہی ہو اور وہ اس پوائنٹ تک جائے تو وہ خود بخود ہمیں لاس ہم لے لیں، لیکن ہمارے سارے پیسے جو بقایا ہیں وہ بچ جائیں. ٹھیک ہے، یہ ہے سیو لاس. اچھا، بہرحال اب ہم آتے ہیں فزیکل گولڈ کی طرف کہ فزیکل گولڈ نے کیا کارنامہ انجام دیا ہے. تو 900 روپے بڑھا ہے بھائی، جب کہ مارکیٹ میں یہ شور تھا، اور میں نے صبح لکھا تھا کہ گولڈ بڑھے گا ہی بڑھے گا، تو وہ بڑھنا ہی بڑھنا ہے. چونکہ دیکھیں وجہ یہ ہے کہ ادھر انٹرنیشنل مارکیٹ بڑھ گئی، ڈالر ریٹ بڑھ گیا. اب کسی نے کل بھی مجھ سے پوچھا تھا کہ کل کی بات ہے، کل اس نے یہ سوال کیا تھا، میں نے آج اس کا کمنٹ پڑھا کہ مارکیٹ تو بڑھ گئی ہے اور ڈالر بھی بڑھا ہے، لیکن کل پاکستان میں سونا کم ہو گیا تھا. تو ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان کی اپنی بھی مارکیٹ ہے، ادھر بھی ڈیمانڈ سپلائی چل رہا ہے. تو کل اس طرح تھا کہ سپلائی زیادہ تھی، ڈیمانڈ کم تھی، کیونکہ لوگ بیچ رہے تھے. میں نے آج بھی اس بات کو شروع میں ہی ایکسپلین کیا ہے. تو اس چیز کو اس طرح نہیں دیکھتے، ضروری نہیں ہے. پاکستان کی مارکیٹ اپنی مارکیٹ بھی تو ہے، یعنی اپنا ان کا بھی تو ایک دیکھا جاتا ہے کہ اتنی وہ جو ہے سپلائی زیادہ ہے اور ڈیمانڈ کم ہے، تو اس حساب سے بھی ریٹ کو پرکھا جاتا ہے. تو یہ چیز تھی کہ کل جو تھے وہ سیلر زیادہ تھے، آج بھی سیلر بہت زیادہ تھے، لیکن کیونکہ اب کل جو ہے وہ بک گیا اور آج بھی کچھ کافی حد تک بک گیا ہے. اب ہم دیکھیں گے کہ ڈالر اور مارکیٹ جو انٹرنیشنل مارکیٹ ہے اس حساب سے یہ کہاں جاتا ہے، اور یقیناً یہ اوپر ہی جائے گا. تو 2,32,340 روپے پہ بائنگ اور 2,33,330 روپے پہ سیلنگ. اسی طرح روے کا 2,29,735 میں بائنگ اور 2,30,535 میں سیلنگ. اب ہم آتے ہیں کرنسی ریٹس کی طرف. تو ڈالر جو ہے وہ انٹر بینک میں 299 روپے 72 پیسے کا بائنگ اور 300 روپے 22 پیسے کا سیلنگ. 300 سے اوپر اس نے چھلانگ لگا دی. آخر کار وہی ہوا جس کا ڈر تھا. پہلے بھی ایک دفعہ ہوا ہے لیکن وہ فوری طور پہ واپس بھی آ گیا تھا. اب دیکھتے ہیں کہ کب تک رہتا ہے. اور دیکھیں کتنا بڑا فرق ہے اوپن مارکیٹ میں کہ ڈالر 314 میں بائنگ 317 میں سیلنگ، پاؤنڈ 397 روپے 50 پیسے میں بائنگ 401 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، یورو 338 روپے 50 پیسے میں بائنگ 341 روپے 80 پیسے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 200 روپے میں بائنگ 202 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 230 روپے میں بائنگ 232 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، درہم 84 روپے 80 پیسے میں بائنگ 86 روپے 60 پیسے میں سیلنگ، ریال 83 روپے 35 پیسے میں بائنگ 84 روپے 10 پیسے میں سیلنگ، قطری ریال 81 روپے 91 پیسے میں بائنگ 82 روپے 61 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 769 روپے 79 روپے 15 پیسے میں بائنگ 787 روپے 15 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 796 روپے 98 پیسے میں بائنگ اور 804 روپے 98 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 41 روپے 28 پیسے میں بائنگ 41 روپے 28 پیسے میں سیلنگ، کویتی دینار 967 روپے 24 روپے میں بائنگ 976 روپے 24 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 63 روپے 83 پیسے میں بائنگ اور 64 روپے 43 پیسے میں سیلنگ. یہ ہیں آج کے ریٹس اور یہ شام کے. انشاءاللہ کل صبح پھر ملاقات ہوگی. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.